अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। और एहतजाज एहतजाज एहतजाज, सबसे बड़ी आज की खबर यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो लियाकत बाग में एक जलसा करना था, जो एक पुरअमन सा जलसा होना था, जो चंद घंटों पर मुहित होता, काफले आते, एक जगह पे इकट्ठे होते, कुछ तकारीर होती और सब अपने घरों को चले जाते, उसको किस तरह से इस हुकूमत ने अपने लिए वबाले जान बना लिया, एक ऐसा तौक बना लिया है, अपने लिए एक परेशानी बना ली है। और ना सिर्फ ये कि इतनी बेवकूफ़ाना तरीके से इन्होंने इस सारी सिचुएशन को हैंडल किया है कि जिसके बाद ना सिर्फ ये कि पीटीआई का एहतजाज होने से पहले ही कामयाब हो गया, बल्कि जो अवाम की इनको लान तान और जो बद्दुआएं मिली हैं वो अलहदा से हैं, उसका खाता एक अलहदा से भरा पड़ा है। तो इस वक्त ये सूरत हाल है, मैं आपको तफसीलात बताती हूँ। अगरचे अभी एहतजाज की सूरत हाल यही है कि काफ़िले रास्ते में हैं, कुछ गुजर रहे हैं, कुछ पहुँचने वाले हैं, लेकिन इसकी डिटेल्स आपके साथ शेयर करते हैं। मौलाना भी एक्टिव हैं, पीपल्स पार्टी मौलाना को इंगेज करने की कोशिश कर रही है। मौलाना की गेम क्या है ये आज आपके साथ डिस्कस करते हैं। फिर आखिर में आर्मी चीफ की भी बात करेंगे, जो काफ़ी कल 2-3 दिनों से बल्कि मुतहरिक नज़र आ रहे हैं, तो उसके ऊपर भी बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात करेंगे जी एहतजाज की। जैसे मैंने कहा, बड़ा नॉर्मल था, हुकूमत जलसे की इजाज़त भी दे देती और आराम से लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसा होता और फिर सब चले जाते अपने घरों को। लेकिन हुकूमत इस बात में तुर्रा इम्तियाज़ रखती है, एक ख़ास मकाम रखती है कि इसने कैसे एक छोटी चीज़ को बड़ा बनाना है, कैसे इन्होंने अपने लिए खुद मुश्किल खड़ी करनी है, कैसे इसने राह चलते हुए एक बम को लात मार के अपने लिए तबाही का सामान करना है। इस काम में ये हुकूमत परफेक्ट है और इसके अलावा इनको कुछ नहीं आता, सिर्फ यही आता है। वजह यह है कि आराम से आप जलसा करने देते तो इतनी हाइप क्रिएट ना होती जितनी अब क्रिएट हो गई, क्योंकि जलसे की इजाज़त नहीं दी तो उन्होंने उसको एहतजाज में बदल दिया। एहतजाज में बदलते हैं जब आप, तो ज़ाहिर है उसका एक पूरा मोड चेंज हो जाता है। और अब क्या हुआ है? अब ये हुआ है कि उन्होंने भी ज़िद बना ली कि हमने लियाकत बाग पहुंच के ये एहतजाज करना है। अब होगा क्या? प्लान बी पीटीआई का यही है कि अगर लियाकत बाग नहीं भी पहुंचने दिया जाता तो जहाँ जहाँ भी काफिले रुकेंगे, अब पिंडी शहर में जहाँ जहाँ पुनः रुकेंगे वो वहीं खड़े होकर एहतजाज शुरू कर देंगे। तो वो एहतजाज या वो जलसा जो एक पॉइंट पर होना था, वो आपने हर रोड, गली, मोहल्ले, बाजार, हर जगह शुरू कर दिया है। और ये सूरत हाल हुई। एक तो इनके खौफ का आलम आप देखिए कि कल रात से इन्होंने किस तरह से जैम पैक बिल्कुल बंद करके कंटेनरिस्तान बना दिया रावलपिंडी शहर को। और इस बुरे तरीके से इस दफ़ा इन्होंने ये बंद किए रास्ते कि बाकायदा कर्फ्यू ऐसे लग रहा था कि जैसे नाफिज हो चुका है। इवन गली मोहल्लों में भी इन्होंने रास्ते बंद करने की कोशिश की है। इस हद तक ये इन्होंने बारीकी से इस दफ़ा काम किया है। किस लिए? एक आके आप कहते हैं कि जी वो मुस्तरद कर चुके हैं अवाम इन्हें और हम तो बड़ी खिदमत कर रहे हैं, तो फिर खौफ किस बात का है? कंटेनर लगा क्यों रहे हैं भाई? आप अगर समझते हैं कि उनके साथ अवाम नहीं है तो उनको आने दें। अगर थोड़े नंबर में लोग होंगे खुद ही एक्सपोज हो जाएंगे। परेशानी किस बात की है जो आप गलियों तक में कंटेनर्स लगा रहे हैं? किस बात ने आपको इतना खौफजदा कर रखा है? और उसके बाद सिर्फ यहाँ तक बात नहीं रुकी है, इन्होंने जनाब पूरे बंदोबस्त किए हुए, मोटरवे बंद कर दो, अटक पुल बंद कर दो, ये बंद कर दो, वो बंद कर दो। ज़्यादा खौफ इनको इस बात का था कि जो अली अमीन काफिला लेकर आएंगे वज़ीर आला केपी के, और ज़ाहिर है वो चूँकि एक ओहदा रखते हैं, उनके साथ मशीनरी भी होगी, ताकत भी होगी, प्रोटोकॉल भी होगा और लोग तो ज़ाहिर होंगे ही। तो इन सब के साथ जब वो आएंगे तो फिर क्या सूरत हाल बनेगी? इस वजह से इन्होंने जनाब पूरा बंदोबस्त इस तरह का प्लान कर रखा था कि पिंडी में तो हमने किसी को घुसने नहीं देना और बाकी जो सारे इधर उधर होंगे उन्हें हम काफिलों को हर तरह हर मुमकिन अजियत भी पहुंचाएंगे और हम ताकत का इस्तेमाल भी करेंगे। और ये हमने फिर होता हुआ देखा। हमने क्या देखा कि इधर काफिले जो है केपी से आना शुरू हुए हैं। आजम सवाती का जो काफिला पहुंचा है पिंडी के बिल्कुल पास, तो इन्होंने उसके ऊपर शेलिंग शुरू कर दी। और अब आप देखिए कि ये मंजर कितना खौफनाक है कि पंजाब पुलिस जो है वो केपी से आने वाले काफिले के ऊपर अगर शेलिंग कर रही है तो इसका क्या तासुर जा रहा है? ये कितनी बदतरीन तरीके से आप सुबाइयत को हवा दे रहे हैं। क्या केपी पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? क्या केपी के लोग पंजाब में दाखिल नहीं हो सकते? क्या केपी के लोग यहाँ आकर कोई एहतजाज, कोई जलसा जुलूस नहीं कर सकते? क्या वो भारत से आ रहे हैं? वो अफ़गानिस्तान से आ रहे हैं? वो क्या अपने साथ तोपे लेके आ रहे हैं? क्या वो अपने साथ एटम बम लेकर आ रहे हैं जो आप लोग ये कह रहे हैं कि जी हमने उन्हें दाखिल नहीं होने देना? भाई किस कानून के तहत आपने उन्हें दाखिल नहीं होने देना?
आइन में कहाँ लिखा है कि एक सूबे के लोग दूसरे सूबे में कोई वीज़े लेके जाएंगे या परमिशनें लेके जाएंगे? अली अमीन के ऊपर इन्होंने, जो कि वज़ीर आला हैं एक सूबे के, उनके ऊपर पंजाब में दाखिले पर जी हमने पाबंदी लगा दी। भाई आप कौन होते हैं पाबंदी लगाने वाले, और किस कानून के तहत आप पाबंदी लगा रहे हैं कि जी वो फलां चीफ मिनिस्टर जो है वो नहीं आ सकता? कल को इसका मतलब है कि वो भी लगा दें आपके ऊपर पाबंदियाँ कि जी मरीम नवाज ज़रा फिर कदम रख कर दिखाएं केपी में, आके दिखाएं ज़रा आप लोग केपी में। लेकिन इनको इसलिए इस बात की परवाह नहीं है कि इनको पता है कि केपी तो दूर की बात, पंजाब में भी अब उनकी सियासत कौन सी आवाम में उन्होंने जाके करनी है, वो तो उन्होंने बूट साफ करके अपने ओहदे इक़्तिदार लेने हैं जब भी लेने हैं अब। तो इसलिए इनको इस बात की परवाह ही नहीं है कि आवाम इनके लिए क्या सोच रहे हैं क्या नहीं सोच रहे। आवाम के ऊपर शेलिंग मारें, आवाम को गिरफ्तार करें, इनके कंटेनर्स लगा के रास्ते बंद करके इनको जलीलो ख्वार करवाएं सारा दिन सड़कों के ऊपर। आवाम की फ़िक्र क्यों होगी इनको? आवाम ने कौन सा इनको वोट दिया था जो आवाम के वोट से आए हो तो उन्हें फ़िक्र हो कि जी आवाम ने हमने वापस जाना है तो आवाम हमें जूते मारेगी कि भाई आप लोगों ने तो हमें जलील कर दिया हुकूमत में आकर। तो इसलिए इन्होंने ये तय कर लिया हुआ है कि केपी में तो हमने दोबारा कभी सियासत ही नहीं करनी ना, हमने तो दाखिल ही नहीं होना जैसे केपी में। इनकी ये इस वक्त मेंटल स्टेट है बिल्कुल। पहले ही एक सेंट्रल पंजाब की ये पार्टी रह गई थी, अब वहाँ पर भी जब इनको बिल्कुल अपनी ऐसा लग रहा है कि ख़ात्मा ही हो गया है और पीटीआई ने सफाया ही कर दिया है, तो उसके बाद अब ये लोग बिल्कुल जिसको कहते हैं ना कि हवास बाख्ता होकर कुछ भी करने के लिए, कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार नज़र आ रहे हैं। और इसी तरह आज इन्होंने किया है कि जो ये केपी में आने वाले काफिलों पे शेलिंग की है। अब आप देखिए कि अगर जवाब में आम लोग हैं पत्थर उठा के कोई जवाबी हमला कर दें पुलिस के ऊपर, तो उसके बाद ये शुरू हो जाएंगे कि जी देख लें ये तो दहशतगर्द हैं, हमने तो पहले ही कहा था कि ये हमले करने आते हैं या यूं करते आते हैं। हमेशा हालांकि जब भी इस किस्म के वाक़यात हुए तसादुम के, तो हमेशा ये इसी तरह से शुरू हुए हैं कि पुलिस ने पहले ऐसी कोई हरकत की है, मारपीट की है या कोई इन्होंने शेलिंग्स की हैं, उसके बाद लोगों ने इनके ऊपर जवाब में किसी ने पत्थर फेंके हो तो फेंके हो। हमेशा जितनी आप पीछे ये एक्टिविटीज़ देख रहे थे तसादुम की, तो उसकी वजह यही थी कि ये लोगों को जानबूझ के पहले मारते पीटते तशद्दुद करते हैं और उसके बाद जब वो रिएक्ट करते हैं तो फिर ये उसका नैरेटिव ये बनाते हैं कि जी ये लोग दहशतगर्द हैं, ये लोग हमले करते हैं इदारों के ऊपर, ये लोग ऐसे करते हैं वैसे करते हैं। ये नहीं ये कहते कि जब आवाम को एक हक आइन ने दिया हुआ है कि आप राइट टू प्रोटेस्ट है आपके पास, तो फिर आप क्यों उनको एहतजाज की इजाज़त नहीं देते? जब अदालतें भी वो कह देती हैं कि जी आप इनको एहतजाज की इजाज़त दें, तो फिर आप क्यों उनको किसी एक जगह पर जमा होने से रोकते हैं? इस बात का इनके पास कोई जवाब नहीं है। सिर्फ एक ही इनके पास हरबा है कि ताकत के इस्तेमाल से हम रोक लें। पहले से ही इन्होंने कुछ गिरफ्तारियां शुरू कर दी, लियाकत बाग को सील कर दिया कि जी हमने अंदर नहीं आने देना। अब उन्होंने कहा हम बाहर खड़े होकर कर लेंगे लेकिन हम करेंगे। अब अली अमीन के पास आपको पता है कि ज़ाहिर है एक सूबा है, उसकी हुकूमत है, उसकी फ़ोर्स है, अब वो उनके आगे ये कंटेनर वगैरह रुकते हैं? आखिरी खबरें जो आई उसके मुताबिक अली अमीन गंडापुर ने अटक पुल क्रॉस कर लिया है, वहाँ पे भी इन्होंने कंटेनर्स लगाए थे, उन्होंने वहाँ पे बंदा ही इतना था उनका, उठा के उन्होंने कंटेनर साइड पे कर दिए। रेंस वगैरह भी उनके पास होती हैं, वो वैसे वो जो भारी चीज़ होती है कोई उससे उठवा लेते हैं, वो दाखिल हो जाते हैं। और वैसे भी जब इतना बंदा हो हज़ारों की तादाद में, तो एक आध कंटेनर उठा के साइड पे करना उनके लिए कौन सा मुश्किल काम रह जाता है? वो रास्ते खोलते हैं, वो अंदर दाखिल हो जाते हैं। और अभी हुआ यही है कि सवाबी से काफ़िले आए हैं, अली अमीन आए हैं लेके, आज़म सवाती आए हैं, और केपी से शायद खटक और बाकी ये लोग पेशावर से ये लोग आए हैं मुख्तलिफ काफ़िले लेकर। उधर पिंडी में इन्होंने जो प्लान रखा हुआ है पीटीआई ने, वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। इन्होंने ये नहीं किया कि सुबह सुबह निकल कर एवं मारे खाते जाएं और गिरफ्तार होते जाएं। ये थोड़ा पिंडी में रहे हैं, साइडों पर अंदर ही रहे हैं, और इनका प्लान यही था कि जैसे ही केपी से काफ़िले अंदर एंटर होंगे तो साथ ही एकदम से पिंडी की मुख्तलिफ गलियों चौक चौराहों से निकल कर एकदम एहतजाज शुरू कर देंगे। तो इन्होंने अब ये प्लान रखा हुआ है, और जैसे ही मेरा ख्याल है जब तक आप देख रहे होंगे शायद इस पर इम्प्लीमेंट भी हो रहा हो कि पिंडी के अंदर से भी फिर सारे जो इनके लोग हैं मुख्तलिफ वो पहुँचना शुरू हो जाएंगे। इस्लामाबाद से तो आमिर मुग़ल लेकर पहुंच भी गए, रावलपिंडी आ गए अपना काफिला लेकर, और इसी तरह बाकी जगहों से। तो रास्ते आप जितने मर्जी बंद कर लें, अब वो कंटेनर्स वगैरह हटाना उनका कोई मसला नहीं रह गया। हाँ ये ज़रूर होता है कि आम बंदे अगर 10 निकलने हैं अगर नॉर्मल हालात में तो 7 निकल आएंगे, और उनमें से जो 5 उनके अपने कारकुन होंगे वो तो ज़ाहिर है एक अलग जोश के लेवल में होते हैं, वो फिर मिलजुल के उठा के चीज़ साइड पे कर देंगे। तो ये मैं आपको सिर्फ बताना ये चाह रही हूँ कि अगर आप ये चीज़ें सोच रहे हैं कि इस तरह फस्तायत से आप हुकूमत कर लेंगे तो चैन से हुकूमत तो फिर आप भी नहीं कर पा रहे। सुबह से दौड़ें लगी हुई हैं, इनकी हवाइयाँ उड़ी हुई हैं, इनके पसीने छूटे हुए हैं, इनके चेहरे आप देखें ज़रा,
اس قدر یہ لوگ خوفزدہ ہیں. میں تو حیران ہو گئی کہ کبھی میں نے زندگی میں اتنی خوفزدہ حکومت نہیں دیکھی. صبح آ کے 11:30 بجے پریس کانفرنس, 2:30 بجے پریس کانفرنس, 4 بجے پریس کانفرنس, 6 بجے پریس کانفرنس. مطلب ہے کوئی ان کو کام نہیں ہے سوائے اس کے کہ آ کے انہوں نے دھمکیاں لگانی ہے ٹی وی پہ خالی خولی, اور حالت یہ ہے کہ دھمکیاں لگا رہے ہیں, آواز نکل نہیں رہی ہے. مطلب اتنا خوف ان کو آیا ہوا ہے اس وقت کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. حالانکہ یہ پتہ نہیں کیوں ان کے دماغ میں آیا ہوا ہے, یا شاید یہ ویسے ہی ریومر ہے, مجھے نہیں پتا, لیکن یہ بات چل رہی تھی کہ ان کو پتہ نہیں کسی نے کہہ دیا ہے کہ کہیں علی امین اڈیالہ کی طرف نہ چلے جائیں, تو اڈیالہ میں جا کے وہ عمران خان کو رہا کروانے کے لیے دھرنا نہ دے دیں یا کچھ ایسی سچویشن نہ بن جائے. حالانکہ اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے. مختلف سورسز جو ہمارے کنفرم کرتے ہیں کہ ان کا پلان اتنا ہی تھا کہ انہوں نے آنا ہے لیاقت باغ, آ کے جلسہ کرنا تھا اور چلے جانا تھا. اگر احتجاج تھا تو احتجاج کرنا تھا, چلے جانا تھا. جلسے کے لیے پھر یہ اس لیے نہیں گئے کہ اگر وہ اس میں جاتے کہ جی NOC لیا یہ وہ جلسے کے لیے تو پھر وہ باہر جانا پڑے, اس لیے انہوں نے کہا ہم اس کو احتجاج کا نام دے کے ادھر کر کے نکل جائیں گے. لیکن انہوں نے اپنے ذہن میں اتنا خوف پال لیا ہے کہ وہ اب پریشان اس بات سے ہو کے, اب اس کے بعد ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں, سارے اپنے انتظامات بھی کر لیے ہیں, اس کے باوجود بھی پریشان ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ جب آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ لوگ آپ کے ساتھ نہیں ہیں اور آپ کس طرح مسلط ہوئے ہیں جعلی طریقوں سے, تو پھر آپ کو یہ خوف رہتا ہے کہ کسی بھی وقت عوام کا ریلا نکل کر ہمیں گھسیٹتے ہوئے وانوں سے باہر نکال دے گا. وہ پھر بنگلہ دیش کے مناظر ان کو بھولتے نہیں ہیں, اسی کا خوف ان کو کھائے جاتا ہے. تو یہ اس وقت ان کی جو ہے وہ سچویشن ہوئی ہے, اور آگے آ کے کہیں گے کہ جی لوگوں نے مسترد کر دیا اور ہمیں کیا فرق پڑا اور ہو گیا. بڑھ کے آپ ان کی سن لیں. اور سب سے زیادہ جو میرے لیے پریشان کن بات یہ ہے کہ جو آپ صوبائیت کو ہوا دے رہے ہیں, یہ کتنا خطرناک ہے کہ آپ یہ کون سے نئے وہ ٹرمز جو ہیں وہ انٹروڈیوس کروا رہے ہیں کہ جی وہی والی بات ہو گئی تم وہاں یہاں والی کہ جی آپ یہاں نہیں آ سکتے, کہ بھائی کیوں نہیں آ سکتے, تو یہ کون سا آپ نے ملک کی نئی خدمت شروع کر دی ہے. تو یہ آج کی ساری صورتحال رہی ہے. کچھ جگہوں پر افسوسناک مناظر دیکھنے میں آئے ہیں, راستے بند ہونے کی وجہ سے ایمبولینسز رکی ہوئی تھیں. بہت سے لوگ اس بات کے اوپر علیحدہ ان کو بددعائیں دے رہے تھے, گالیاں دے رہے تھے. اچھا دیکھیے آپ نے یہ راستے بند کیوں ان کو روکنے کے لیے, تو لوگ یہ نہیں ہے کہ وہ احتجاج کرنے والوں کو برا بھلا کہہ رہے ہوں کہ بھئی یہ کیوں احتجاج کر رہے ہیں, ہمیں مسئلہ ہو رہا ہے. انہوں نے تو آ کے بھی کچھ کیا ہی نہیں. اس سے پہلے ہی آپ نے جو 24 گھنٹوں سے پورے عوام کے لیے جینا محال کر دیا, تو گالیاں تو ساری آپ کو پڑ رہی ہیں کہ جناب آپ لوگ کس طرح کی حکومت ہے کہ عوام کو ستاتے رہتے ہیں ہر وقت. اور اتنی بے شرمی اور ڈھٹائی کے ساتھ پھر آ کے کہہ دیں گے کہ راستے کھلے ہوئے تھے, لوگ نہیں آئے. میں تو اس بات پہ حیران ہوتی ہوں کہ آپ نے چلیے یہ سب کیا تو پھر کم از کم اتنے گٹس تو رکھیں کہ آ کے مانیں کہ ہاں جی ہم نے راستے بند کیا, ہم نے نہیں کرنے دیا. آپ آگے سے آ کے کہتے ہیں ہم نے راستے کھلے رکھے ہوئے تھے. مطلب ہے ذرا سی بھی آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ لوگوں میں کوئی عقل نہیں ہے, کوئی آنکھ نہیں ہے دیکھنے والی, کوئی دیکھ نہیں سکتا, سمجھ نہیں سکتا. کون سے دور میں یہ لوگ رہتے ہیں. پھر اسی وجہ سے ان کی یہ حالت ہوئی الیکشن میں جو ہم نے دیکھی. اب یہ ساری سچویشن کے اوپر تو آپ کو ظاہر آگے بھی اپڈیٹ کریں گے کہ الٹیمیٹ اس کا اینڈ کیا نکلتا ہے, لیکن اللہ خیر رکھے یہ دن خیریت سے گزر جائے. اب جو 2-3 اہم اور چیزیں اس پہ بھی میں آپ کو اپڈیٹ کر دوں. کل رات جی مولانا صاحب کے پاس دوبارہ پیپلز پارٹی کا وفد پہنچا. جب PTI کا وفد ہو کے جاتا ہے تو ادھر سے بھی کوئی نہ کوئی فوراً پہنچ جاتا ہے, انہیں لگ جاتا ہے کہ کہیں PTI کے ساتھ ملنا جائے مولانا. تو مولانا کی گیم بڑی انٹرسٹنگ اس وقت نظر آ رہی ہے. مولانا مجھے لگ رہا ہے کہ جان بوجھ کر ٹائم گین کر رہے ہیں. اگر مولانا ایک دم ہی یہ کہہ دیں کہ نہیں میں نے کرنی, اور بالکل PTI کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور بالکل حکومت کو چھٹی کرا دیں, تو پھر اس کے بعد مولانا کو پتہ ہے کہ وہ بھی مختلف کانسیکوینسز کا شکار ہو سکتے ہیں. بلا وجہ ان پہ بھی سختیاں شروع ہو جائیں گی, کچھ نہ کچھ ان کو بھی ٹائٹ کیا جائے گا اور سارا, اور اہمیت بھی ختم ہوگی. تو مولانا بڑی سمارٹ اپنی طرف سے گیم کھیل رہے ہیں. مولانا ان کو پوری طرح نہ بھی نہیں کرتے, ان سے مل بھی لیتے ہیں, جھپیاں بھی ڈال لیتے ہیں, کھانا بھی کھلا دیتے ہیں, ان سے کہتے ہیں لاؤ مسودہ کدھر ہے, وہ بھی ان سے لے لیتے ہیں. یہ سب کر کے پھر اس کے بعد ان کو حامی بھی نہیں بھرتے ہیں. تو ایک پورے طریقے سے مولانا جو ہے وہ ٹائم گین کر کے ابھی تک انہیں اس پوائنٹ پہ لے آئے ہیں کہ ان کی پوری طرح امید بھی ختم نہیں ہوتی اور مولانا ملتے بھی نہیں ہیں ان کے ساتھ. اور ادھر PTI جو ہے وہ اس بات پہ کلیئر ہے کہ جی مولانا نے جو اس طرح کی غیر انسانی قسم کی ترامیم ہے اس کے ساتھ تو مولانا نہیں جانے لگے, اور اچھی طرح سلمان اکرم راجہ جا کے مولانا کا ذہن کلیئر کراتے ہیں کہ یہ سب جو ہے یہ تو دیکھیے کتنی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں یہ وہ, تو آپ کیسے یہ کر سکتے ہیں. سنا ہے کل تو مولانا نے بھی بڑی آیت پڑھ کے سنا کے اور اس کو بڑا اچھے سے انڈرسٹینڈ بھی کیا اور پوری کمٹمنٹ شو کی. تو کہنے کا مقصد یہ کہ مولانا اس وقت تھوڑی اس طرح سے جان بوجھ کر بالکل وہ علی امین سٹائل میں آ کے سامنے کھڑے نہیں ہو رہے.
بلکہ وہ تھوڑا سا ڈپلومیٹکلی اس ساری سچویشن کو ہینڈل کر رہے ہیں. بہت سے لوگ تو یہ بھی خبر دے رہے ہیں کہ مولانا اگر کوئی ترامیم کروائیں گے بھی تو وہ 25 اکتوبر کے بعد کروائیں گے. یعنی مولانا اور ان کی پارٹی بالکل اس بات میں انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ قاضی صاحب کو کسی بھی جگہ سیٹ اپ میں مزید جو ہے وہ ایڈجسٹ کیا جائے, چاہے وہ ادھر سپریم کورٹ ہو, چاہے وہ نئی آئینی کوئی کورٹ بنے. تو قاضی صاحب سے بھائی وہ ہیپی نہیں ہے, سیدھی جو بات ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ آگے دیکھیں گے کہ ترامیم کرنی ہے تو, لیکن بظاہر نظر یہ آ رہا ہے کہ مولانا کم از کم 25 اکتوبر سے پہلے تو کسی ترامیم کی طرف نہیں جانے والے. ابھی تک بھی آپ دیکھیے ڈرافٹ ہی کوئی نہیں ہے سامنے, اور چل پڑے ہیں کہ جی ہم نے ترامیم کرنی ہے, تو کسی طرف سے بھی ابھی کوئی ڈرافٹ سامنے نہیں آیا. تو مولانا جو ہیں وہ اس طریقے سے ایک سمارٹ موو کیے رہے ہیں. آخر میں آرمی چیف صاحب بڑے ایکٹیو ہوئے ہیں 2-3 دنوں سے. کراچی میں بھی میں نے دیکھا کہ وہ وہاں پہ کور کراچی کور کا بھی انہوں نے جا کے سارا جائزہ لیا اور ملاقاتیں کی. لیکن سیکیورٹی امور سے زیادہ جو ان کی ملاقاتیں ڈسکس ہو رہی ہیں وہ ہیں جو کہ ان کی تاجروں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں, تاجر رہنماؤں سے ہوئی ہیں. اور 1-2 دفعہ تو ان کے اسٹیٹمنٹ چلے, تو میں نے ابھی پڑھا نہیں تھا آخر میں کہ اسٹیٹمنٹ میں نام کس کا لگا, تو میں سمجھی کوئی وزیر تجارت کا شاید کوئی اسٹیٹمنٹ ہے یا وزیر خزانہ کا, لیکن وہ بعد میں پتہ چلا کہ وہ تو آرمی چیف کا اسٹیٹمنٹ ہے. تو وہ جب میں نے پورا ٹک کر پڑھا تو خیر وہ اسی طرح کے اسٹیٹمنٹس تھے کہ جی ملک میں جو ہے وہ اب بڑی تیزی سے سرمایہ کاری کا آغاز ہونے جا رہا ہے. آئی ٹی کمپنیاں جو ہیں انویسٹمنٹ کر رہی ہیں. مایوسی میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ چھوڑ دیں آپ, مایوس ہونا کفر ہے. اور اس طرح تو بظاہر جو IMF کی ڈیل ہو گئی ہے اس کی وجہ سے ایک نئی آکسیجن اس حکومت کو جو ملی ہے اور اس سیٹ اپ کو جو ملی ہے, اس کی وجہ سے سب ایک دم تھوڑے سے حوصلے میں آ گئے ہیں کہ جی IMF نے پیکیج ہمیں دے دیا ہے تو اب جیسے چیزیں بہتر ہو گئی ہیں. لیکن کیا اس کا اثر عام آدمی تک پہنچے گا؟ جی بالکل پہنچے گا. وہ اس طرح کے نچوڑا عام آدمی ہی جائے گا. جتنی سخت شرائط پر IMF کا یہ پیکیج اور ڈیل ملی ہے, اس کے بعد اس کے اثرات تو ظاہر ہے عام آدمی کو ہی بھگتنے پڑیں گے آگے چل کر بھی. تو بہرحال آرمی چیف جو ہیں وہ تاجر رہنماؤں سے بھی خطاب کر رہے تھے اور کمیونٹی سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے اسی طرح کی باتیں کی کہ جیسے معیشت جو ہے وہ بڑی سنبھل گئی ہے اور اس طرح کی چیزیں. حالانکہ جیسے ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ یہ کرنے کے کام تو جو آپ کی سول حکومت ہے اس کے ہوتے ہیں, لیکن اس وقت تو خیر کوئی ایسی چیز ہمیں چونکہ ایگزسٹنس نظر ہی نہیں آ رہی پاکستان میں, تو پھر کیا بات کریں. تو بہرحال یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ بیسکلی ایک نیریٹو جو ہمیں ان کے ترجمانوں کے تھرو بھی نظر آتا ہے کہ جو زیادہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہلکے سمجھنے والے صحافی ہیں, تو وہ یہی ہے کہ جی اب چیزیں بہت بہتر ہو رہی ہیں اور لہٰذا اب تو یہی سیٹ اپ چلے گا اور اس طرح. تو بظاہر اس کی وجہ سے مجھے یہ نظر آتا ہے کہ جو ایک انٹرن دباؤ ہے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اپوزیشن کی طرف سے, PTI کی طرف سے, وہ اسی لیے پھر اب اس پہ بڑھایا جا رہا ہے. حالانکہ وہ بڑا اچھا ٹائم تھا, عمران خان صاحب نے ایک موقع بھی دیا ہوا تھا کہ بات چیت کر لی جائے. جب انہوں نے بار بار کہا کہ مذاکرات کیے جائیں, بات چیت کی جائے, تو اس کو بہت سارے لوگوں نے ہنسی ٹھٹے میں اڑا دیا کہ جی NRO مانگ رہا ہے یا جی بس ہو گئی, یہ ہو گیا وہ گیا. لیکن وہ ایک اچھا میرا خیال ہے موقع تھا کہ انگیج کر کے بہت ساری چیزوں کو سیٹل کیا جا سکتا تھا اس ملک کی بہتری کے لیے. لیکن انفارچونیٹلی وہ موقع ضائع ہو گیا. اب عمران خان صاحب کسی سے ٹاک بھی نہیں کر رہے. آج میں دیکھ رہی تھی ARY پہ نعیم اشرف بٹ صاحب بھی یہ سٹوری دے رہے تھے کہ جو پہلے کہیں بیک ڈور تھوڑی بہت بات چیت PMLN یا PTI کی کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی تھی, کروانے کی بھی, اب وہ بھی تقریباً ختم ہو گئی ہے کیونکہ عمران خان کی طرف سے کوئی گرین سگنل اس ٹاک کو بھی نہیں دیا گیا. تو دیٹ مینس کہ عمران خان صاحب جب یہ ڈائلاگ بولتے ہیں کہ کشتیاں جلا دو, تو وہ واقعی پھر وہ صرف ڈائلاگ نہیں ہے بلکہ واقعی کوئی بیک ڈور اس وقت ان کے ساتھ کانٹیکٹس نہیں ہیں کسی بھی طرح کے. تو یہ کافی الارمنگ ہے کیونکہ سب کو پتہ ہے ان کے پاس ایک صوبہ ہے, ان کے پاس اس وقت پاپولیرٹی ہے, ساری چیزیں ہیں, اور اس دوران اگر اس انداز سے ان کو آپ انگیج نہیں کریں گے تو یہ پھر کوئی ملک کے لیے بہت اچھی خبر نہیں ہے میری نظر میں. تو بہرحال آگے اللہ بہتر رکھے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.